प्रोग्राम के सिलसिले में जी बहुत अहम मामला डिस्कस करने वाले हैं। असातिज़ा का मकाम हमारे मुआशरे में क्या है, हम सब लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। हमारे कौम के मेमार जो हैं वो हमारे असातिज़ा उनको तैयार कर रहे हैं। हमारी नौजवान नस्ल जो है उसकी तालीम का दारोमदार हमारे असातिज़ा पर है। लेकिन यहाँ क्या किया जा रहा है जी, महकमा स्कूल एजुकेशन ने वज़ीर आला के हुक्म पर जो अहकामात जारी किए कि असातिज़ा की तरक्की के हवाले से मामलात तय किए जाएँ, वाज़े अहकामात के बावजूद ये मामला ताहाल रुकावट का शिकार है। हम देख रहे हैं असातिज़ा से कहीं ड्यूटियाँ उनके जो काम नहीं भी हैं वो भी ली जा रही हैं, लेकिन कम अज़ कम आपको एटलीस्ट इस चीज़ को समझना है कि उनको उनका राइट बर वक्त पहुँचाना है ताकि वो लोग भी अपने घर के मामलात अच्छे तरीके से चला सकें, वो भी परेशानी वाले माहौल से बाहर निकलें। जिन्होंने कौम को संभाला देना है, मुस्तकबिल के मेमारों को तैयार करना है, उनके साथ तो जो है वो इस तरह का सलूक रवा नहीं रखना चाहिए। हमारे साथ तारिक कलीम साहब मौजूद हैं, उनसे हम जानेंगे कि असल में मामला क्या है, रुकावटें किधर हैं। अपने मेहमान को वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब। बहुत शुक्रिया, आपके वक्त का भी बहुत बहुत शुक्रिया। जब सीएम साहब ने वाज़े अहकामात जारी कर दिए, रुकावटें क्या क्या हैं? देखिए, सीएम ने बड़ा वाज़े तौर पर हुक्म दिया कि जितनी सीटें खाली हैं वो पूरी की जाएँ। देखिए, मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूँ। हमारी जो प्रमोशन होती है प्रोफेसर्स की, वो सीटों की बुनियाद पर होती है। जितनी सीटें खाली हों, मतलब 19वें स्केल की जितनी सीटें खाली हों, 18वें के उतने बंदे प्रमोट अगर 19वें में चले जाएंगे, और जितनी सीटें खाली होंगी वो 17वें के लोग उधर चले जाएंगे। हमारा एक तो ये अलमिया है शुरू से कि सबसे सुस्त प्रमोशन जो है ये कॉलेज सेक्टर में है। अगर एक बंदा लेक्चरर जो 17 ग्रेड में और एक असिस्टेंट कमिश्नर जो 17 ग्रेड में इकट्ठे भर्ती हों, तो हमारा लेक्चरर अभी लेक्चरर होता है 17 ग्रेड में या ज़्यादा 18वें में चला जाता है, और वो जो असिस्टेंट कमिश्नर ग्रेड 20 में पहुंच जाता है। अच्छा, बाकी महकमों को भी यही हाल है। हमारे यहाँ लेक्चरर की जो प्रमोशन है प्रोफेसर की बहुत ही सुस्त रवि का शिकार है। अब हमें उम्मीद बंदी थी कि वज़ीर आला ने कहा कि आप प्रमोशंस करें, जितनी सीटें दस्तियाब उन्हें आप पुर कर लें। अब हुआ ये कि वज़ीर आला ने तो हुक्म दे दिया, लेकिन ब्यूरोक्रेसी इसके अंदर बेशुमार रुकावटें डाल और हिचकिचाहट का शिकार है। ब्यूरोक्रेसी का अपना मसला है। वो कहता है कि मैं सेक्रेटरी कहता है मैं 19वें ग्रेड में बैठा हूँ, मैं किसी को 20वां ग्रेड क्यों दे दूँ? अच्छा। उसके अपने नफसियाती मसले हैं वो। अब यानी हम एक खाम खा के एक मनफी मुकाबला हमारे यहाँ होता है ना कि हम अपने से तरक्की करता नहीं देख सकते। अब मैं एसोसिएट प्रोफेसर ग्रेड 19 की बात करूँ, सीटें दस्तियाब हैं, खाली पड़ी हैं, बिल्कुल वर्किंग पेपर तैयार हैं, कोई रुकावट। हमें अब तक हमने हर दरवाज़ा हर दरवाज़ा खटखटाया कि जनाब ये सीटें भी खाली हैं, वज़ीर आला का वाज़े हुक्म भी मौजूद है और आपके पास वर्किंग पेपर भी तैयार हैं, आप सिर्फ आपने एक फ़ोन करके मंगवाने और आपने लोगों को तरक्की दे देनी है, लेकिन नहीं कर रहे। अब ये हमें तो बाज़ औक़ात यही महसूस होता है कि सिवाय हट धर्मी के और सिवाय अपनी अना की किसी तस्कीन के और कोई मसला नहीं। सेक्रेटरी एजुकेशन हो, कोई DPI कॉलेजेस हो, कोई भी हो, वो आगे काम को बढ़ाना चाह ही नहीं रहे और चीज़ें वहीं स्टक हो जाती हैं। और हालांकि कोई रूल्स एंड रेगुलेशन के मुनाफी कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है, बल्कि ये होना चाहिए। ठीक है, पहले तो ये 4 महीने, ये एक रिवायत है, इसमें हम किसी को इल्ज़ाम नहीं दे रहे कि जब इंटर्म सेटअप होता है उसके अंदर प्रमोशन आम तो इसको लोग समझते हैं कि कहीं ये सियासी रिश्वत के ज़ुमरे में, लेकिन अब चूंकि ये तवील हो गया तो वज़ीर आला ने ये कहा कि नहीं भाई, हम इंसानी बुनियादों पर इसको कर लिया जाए, हमदर्दी की बुनियादों पर, क्योंकि बेशुमार लोग यूँ तो रिटायर हो जाएंगे क्योंकि ये नज़र आ रहा है कि तवील हो जाएगा। अब हमारे यहाँ पहले भी यही रिवाज थी कि जब तक आपने सड़कों पर एहतजाज नहीं करना, आपने बाहर आके नारेबाजी नहीं करनी, हाय हाय नहीं कहना आपने, उस वक्त तक कोई कान पर जूं नहीं दिखती। हम प्रोफेसर हैं, हम एक ज़िम्मेदार तबका है, हम रोल मॉडल हैं। हम इस मौके पर नहीं समझते जब पूरे मुल्क के अंदर ये सूरत हाल बनी हुई है, कराची से लेकर खैबर तक हर बंदा सड़कों पर सूरत हाल ज़ाहिर है बहुत खुशगवार नहीं है कि हम भी सड़कों पर आ जाएं। हमने नहायत तहजीब से हमने हर दरवाज़ा खटखटाया, हम गए कि जनाब आप इस मसले को हमारे हल करें। मतलब मैं आपको अभी एसोसिएट प्रोफेसर की भी मिसाल दे दूँ, 600 सीटें खाली हैं, 200 के को प्रमोट कर रहे हैं, और अगर ये अब प्रमोशन नहीं होती तो ये यूँ समझ लें कि 1 डेढ़ साल 2 साल ये लोग लटक जाए काम। और बेशुमार लोग जो हैं जो पहले ही बहुत ताख़ीर से इसमें प्रमोट हुए हैं, जिनकी प्रमोशन पहले ही बहुत सुस्त है, वो मज़ीद सुस्त हो जाएगी। अब मैं बताऊँ, इस वक्त 97 के जो लोग हमारे 97 में, यानी आज से लगभग 26 साल पहले जो लोग ग्रेड 17 में लेक्चरर भर्ती हुए थे, वो इस वक्त ग्रेड 18 में। इससे बड़ा जुल्म
کسی محکمے میں نہیں ہوگا کہ گریڈ 17 میں بندہ 1997 میں بھرتی ہوا ہے اور اب گریڈ 18 میں بیٹھا ہے۔ تو پھر آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ اساتذہ ڈیلیور کارکردگی بھی کیا اساتذہ کے متاثر ہے؟ ظاہری بات ہے اتنا برڈن ہوئے گا ذہن پہ تو مایوسی تو ہوگی۔ دیکھیں محکمہ تعلیم کے حوالے سے نا بہت سارے مسائل پیدا کر دیے ہیں۔ ایک جو بنیادی یہ ایک ہماری جو میں اس پہ پولیٹیکل ایلیٹ کو بھی کہوں گا اور یہ ہماری جو بیوروکریسی خاص طور پہ میں بیوروکریسی میں خاص طور پہ نام لوں گا، یہ ہر چیز پسند کرتے ہیں، یہ مشورہ پسند نہیں کرتے۔ یہ ہمارے ہاں یہ المیہ ہے کہ ایک بندہ جو بی اے کا امتحان دے کے ایک سی ایس ایس کر لے، جس کو ہم پاس اب کہنے لگ گئے ہیں، وہ ماہر تعلیم بھی بن جاتا ہے، ماہر معاشرت بھی بن جاتا ہے، ماہر قانون بھی، سب کچھ وہ بن گیا۔ ہم نے متعدد بار کہا کہ ہم فیلڈ ورک کریں، ہم سے مشورہ کریں، ہم آپ کو درست راستہ بتائیں گے، لیکن وہ یہ تو انہیں بہت پسند ہے کہ بخدمت جناب لکھ کے ان کے آگے ہم عرضی ڈالیں اور وہ اس پہ حکم جاری کریں، ان کی عناقی سے کوئی تسکین ہوتی ہے، لیکن مشورہ کرنا وہ پسند نہیں کرتے۔ اور ہمارے صرف یہ نہیں تعلیم میں بلکہ ہر محکمے کی جو زوال کی وجہ ہے، جو انحطاط کی وجہ ہے، وہ یہی ہے کہ آپ فیلڈ ورکر سے جس نے اسے آپ کے حکم کو ایگزیکیوٹ کرنا ہے، عمل میں لانا ہے، آپ اسے مشورہ ہی نہیں کرتے۔ آپ کہیں باہر سے کوئی چیز پڑھ کے آ گیا، کوئی آپ نے کوئی پریزنٹیشن اچھی دیکھ لی، کوئی یوٹیوب پہ اگر بہت اچھا پیکیج دیکھ لیا، آپ متاثر ہو گئے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ زمینی حقائق کیا ہیں۔ آپ تو خاص ماحول میں بیٹھے ہیں نا۔ یوں تو میرا دل بھی چاہ رہا ہے کہ وزیر اعظم کہ یار میں ایفل ٹاور یہاں بنا دوں، دیکھنا تو یہ کہ ہمارے پاس گنجائش ہے کہ نہیں، ہم رہتے کہاں پہ۔ تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ کوئی مشورہ کرنے کو تیار ہی نہیں ہوتا۔ ہم اگر تجاویز لیکن اب طارق صاحب مسئلے کا حل تو نکالنا ہے، متعلقہ فورم تک آپ پہنچے؟ ہم نے ہر جگہ ہم ہر دروازے پہ دستک دی۔ اب صرف یہی ہے کہ ہم احتجاج پر جائیں، اور سچی بات یہ ہے کہ اس ماحول میں ہم احتجاج ہمیں پسند نہیں ہے کہ اس وقت آلریڈی دیکھیں نا ملک کیا ہے کہ ہم بھی اس کے اندر شامل ہو جائیں، اور عین ممکن ہے سے لوگ کہیں کہ شاید ہم بھی کوئی سیاسی دباؤ ڈالنا چاہ رہے ہیں۔ اوبیسلی وہ پھر سیاسی صورتحال سے منسلک کر دیا جائے گا، چاہے آپ اپنے رائٹ کے لیے نکلیں۔ تو دیکھیں نا، اس میں صرف یہی نہیں ہے، آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت لاہور ڈویژن میں 112 کالجز ہیں، 60 کالجز بغیر پرنسپل کے کام کر رہے ہیں۔ یہ لاہور ڈویژن ہے جو پنجاب کا بر صغیر کے اہم شہروں میں سے، پنجاب کا سب سے بڑا شہر ہے، پاکستان کا دل اسے مثل کہتے ہیں۔ اس کے 112 میں سے 60 کالجز بغیر پرنسپل کے کام کر رہے ہیں، جہاں پرنسپل ہی نہیں ہوگا۔ توقعات آپ نے ہم سے بہت وابستہ کر رکھی ہیں، تو یہ کیسے ہم ڈیلیور کر پائیں؟ صحیح۔ مجھے اب طارق صاحب آپ کا موقف تو جان لیا ہم نے، اور بلا شبہ آپ بالکل رائٹ پر ہیں، اور یہ چیزیں فوری عمل ان پہ ہونا بھی چاہیے۔ اب آپ کیا چاہتے ہیں متعلقہ فورم تک آپ اپنا کیا پیغام پہنچانا چاہ رہے ہیں؟ ہم تو اس سے فورم کے ذریعے وزیر اعلیٰ پنجاب تک آواز پہنچانا چاہ رہے ہیں کہ آپ صرف ان رپورٹوں پر نہ رہیں، آپ بھی ہم سے مشورہ کریں۔ جو فیلڈ ورکر ہے، جو ان کی ہر تنظیم کے ہم کالجز والے ہیں، 18,000 اساتذہ ہیں ہمارے، وہ الیکشن کروا کے اپنا نمائندہ چنتے ہیں، پریزیڈنٹ چاہے وہ میں ہوں یا کوئی بھی ہو، اس کے پاس پوری معلومات ہے۔ آپ اس سے بات کریں کہ بھائی کہاں آ رہا ہے، آپ ان لوگوں کو آن بورڈ لیں، ان سے مشاورت کریں، ان سے انپٹ لیں، یہ آپ کو صحیح صورتحال بتائیں گے۔ وہاں سے تو پتہ نہیں آپ کو کیا کیا رپورٹیں مل جائیں گی بیوروکریسی سے، وہ تو کہیں گے بھائی سب اچھا ہے، اور عام طور پہ ہم وہی سننا چاہتے ہیں جو سب اچھا ہے، جو ہمیں وہی پسند ہوتا ہے جو ہم سننا چاہ رہے ہوتے ہیں۔ تو میں تو اس فورم کے ذریعے صرف یہی پیغام پہنچانا چاہ رہا ہوں کہ جو صورتحال شاید بتائی جائے گی، جو ان کے ویژن کے مطابق یہ بتایا جائے کہ ہم نے بہت پروموشن کر دی، ایسی قطعاً کوئی بات نہیں ہے۔ جتنی سیٹیں دستیاب ہیں کم از کم ہمارے جو ان میں اس سے یوں سمجھ لیں کہ 20-25% کا ارادہ، اس سے زیادہ کوئی پر کرنے کا ارادہ نہیں ہے ان کا، قطعاً اس میں یہ انٹرسٹڈ نہیں ہے، اور صرف اس میں زیادہ جو رکاوٹ ہے ہٹ دھرمی ہو سکتی ہے، یا کوئی اور اپروچ ہے کہ بھائی اس دور میں کام نہیں کرنا، یہ ہو سکتا ہے، اور ہمیں تو کوئی بظاہر وجہ نظر نہیں آئی۔ نہیں جی، ہم بھی ریکویسٹ کرنا چاہیں گے کہ اساتذہ کیونکہ ہمارے قوم کا مستقبل ہی ہے، جس طرح سے جو اسٹوڈنٹس پڑھ رہے ہیں ان کو یہ تیار کر رہے ہیں، سو ان کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل ہونے چاہیے، اور بالکل رائٹ پہ ہیں، پھر اس میں رکاوٹیں جو ڈالی جا رہی ہیں وہ تو سمجھ سے باہر ہیں۔ تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ آپ کی۔